नाज़रीन, ट्रंप ने इलेक्शन से पहले जो सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब इमारात के साथ जो डिफेंस की डील्स की थी, बाइडन ने उनको आते ही उनको सस्पेंड कर दिया है। अब कहा जा रहा है कि इनको वो कैंसिल भी कर सकते हैं। बेसिकली डिफेंस डील ये थी कि अमेरिका ने मुत्तहदा अरब इमारात को कहा था कि आप अगर इसराइल को एक्सेप्ट कर लेते हैं तो हम आपको F-35 जहाज़ देंगे, यानी कि $23 बिलियन में 50 जहाज़ देंगे आपको। ये F-35 जहाज़ बेसिकली ये 5th जनरेशन के जहाज़ है और ये अभी तक दुनिया में किसी के पास नहीं है। ये बहुत जदीद तैयारे हैं और ये इनकी खासियत ये है कि ये रडार में भी नहीं आते और ये बड़ी तेज़ी से दुश्मन पर हमला करके वापस भी आ जाते हैं। तो मुत्तहदा अरब इमारात को ये जहाज़ मिलने थे, 50 जहाज़, लेकिन बाइडन ने इनको आते ही सस्पेंड कर दिया है। हालांकि मुत्तहदा अरब इमारात ने ट्रंप के कहने पे इसराइल को एक्सेप्ट भी कर लिया, जिसके नतीजे में मुसलमान मुल्कों में गुस्सा पाया गया। ख़ासकर पाकिस्तान और तुर्की के लोगों में बहुत गुस्सा पाया गया और ये कहा गया कि अरब ममालिक ने, मुत्तहदा अरब इमारात ने फ़लस्तीनियों के साथ गद्दारी की है, यानी कि इसराइल को कबूल करके, एक्सेप्ट करके फ़लस्तीनियों के पीठ पे छुरा घोंपा है। तो क्या हुआ कि जो बाइडन ने आते ही इस डील को सस्पेंड कर दिया है। इसी तरह जो दूसरी डील है वो सऊदी अरब के साथ थी। अमेरिका ने सऊदी अरब को भी ये कहा था कि हम आपको जदीद हथियार देंगे और सऊदी अरब ने वो $110 बिलियन इमीडिएटली देने थे इनको। उसके अलावा 10 साल में $350 बिलियन के असले ख़रीदने थे, यानी कि $110 बिलियन का असला अभी ख़रीदना था और $350 बिलियन का असला आने वाले 10 सालों में, यानी कि डेफर्ड पेमेंट्स की सूरत में वो आहिस्ता आहिस्ता करके ख़रीदना था। लेकिन जो बाइडन ने वो भी सस्पेंड कर दिया है और इसके नतीजे में सऊदी अरब की डिमांड ये थी कि अमेरिका ईरान पर सैंक्शंस लगाए, उस पर मुआशी पाबंदियाँ लगाए, जो कि अमेरिका ने लगाईं और ईरान को बहुत नुकसान हुआ। उनके साइंसदान को मारा गया, इसके अलावा उनके जनरल को मारा गया। तो ये सऊदी अरब की डिमांड थी। इसी तरह अमेरिका ने सऊदी अरब को कहा था कि वो तमाम अरब ममालिक को कायल करे कि वो इसराइल को एक्सेप्ट करें, जो कि UAE और भी दूसरे ममालिक, बहरीन, इन्होंने एक्सेप्ट किया। और पाकिस्तान पर भी सऊदी अरब के ज़रिए प्रेशर डाला गया, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने अभी इसराइल को एक्सेप्ट नहीं किया। देखिए, सवाल ये पैदा होता है कि ये डिफेंस डील कैंसिल क्यों हुई। देखिए, पहला पॉइंट इसमें ये है कि बाइडन को समझा जाता है कि वो अरब से नफ़रत करते हैं, वो प्रो चाइना है, यानी कि चाइना के जो ब्लॉक में मुल्क होंगे उनके साथ वो यकीनन उसके सॉफ्ट कॉर्नर होगा। चाइना के ब्लॉक में पाकिस्तान, तुर्की, ईरान, रशिया और ये दूसरे ममालिक हैं, इसलिए उनको कहा जाता है कि इनका झुकाव चाइना की तरफ है। और आपको याद होगा, हमने अपनी पिछली वीडियोस में बताया है कि ट्रंप ने अपनी इलेक्शन कैंपेन में बाइडन पर यही इल्ज़ाम लगाया था कि ये चाइना के साथ ये फाइनेंशियल करप्शन में इन्वॉल्व हैं। इनके बाइडन चाइना से रिश्वत लेते हैं, कमीशन लेते हैं और ये चाइना की तरफ इनका झुकाव बहुत गैर ज़रूरी है। बाइडन ये समझते हैं कि सऊदी अरब में जमहूरियत नाम की कोई चीज़ नहीं है, उधर बादशाहत है। और इन डील्स को कैंसिल करने का एक अहम मकसद ये भी है कि अगर ये F-35 मुत्तहदा अरब इमारात को मिल जाते हैं और सऊदी अरब को जदीद हथियार मिल जाते हैं तो इसराइल के लिए थ्रेट होगा। तो इसका मतलब है, आपको बताने का मकसद ये है कि अमेरिका प्रोटेक्टर है इसराइल का, यानी कि वो नहीं चाहता कि किसी भी मुल्क को ऐसा असला मिले कि वो इसराइल को थ्रेट हो, कि कोई मुल्क इसराइल पे हमला कर सके। तो ये बुनियादी मकासद थे जो कि इन डिफेंस डील्स को कैंसिल करने का एक जवाब बने। अब आप देखिए कि सऊदी अरब ने जो $350 बिलियन इन्वेस्ट करना था, जदीद हथियार अमेरिका से ख़रीदने थे। आप इमेजिन कीजिए, ये इतनी बड़ी अमाउंट है कि पाकिस्तान की GDP, पाकिस्तान की पूरी मईशत $300 बिलियन के करीब खड़ी है। तो ये इतनी बड़ी अमाउंट है कि चाइना ने $400 बिलियन ईरान में इन्वेस्ट करना है अगले 25 साल में। इसका मतलब ये है कि चाइना ने पूरे ईरान को ख़रीद लिया है। इसके अलावा चाइना ने जो पाकिस्तान CPEC में इन्वेस्टमेंट की है वो तकरीबन $65 बिलियन के करीब है। इसका मतलब ये है कि $65 बिलियन से
سی پیک کی وجہ سے پورے پاکستان میں اگلے کئی صدیوں تک پاکستان میں خوشحالی آ جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ تو آپ کو کمپیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ اتنی بڑی اماؤنٹ ہے $350 بلین جو کہ سعودی عرب امریکہ سے ہتھیار خریدے گا، تو اس کا ایک مقصد یہ بھی تھا کہ ٹرمپ نے اپنا ووٹ بینک بنانا تھا، اپنے لوگوں کو یہ بتانا تھا کہ پوری دنیا میں یہ جنگیں لگی رہیں، ہمیں سے کوئی غرض نہیں، کہ سعودی عرب یمن میں کیا کرتا ہے اس کو کوئی غرض نہیں، کہ سعودی عرب ایران کے ساتھ کیا کرتا ہے کوئی غرض نہیں، اس کو صرف یہ ہے کہ یو ایس اے فرسٹ، یعنی کہ امریکہ فرسٹ۔ یعنی کہ ٹرمپ نے اپنا ووٹ بینک بنانے کے لیے، لوگوں کو بتانے کے لیے، ایشور کرانے کے لیے کہ مجھے امریکہ کی بہت فکر ہے، میں یہ $350 بلین اگر امریکہ میں آئے گا، امریکہ میں جابز اپرچونٹیز بنے گی اور امریکہ کی معیشت کو سہارا مل سکے گا، تو اس کا مقصد یہ تھا۔ لیکن آخر پہ ہم اس کو کنکلوڈ کریں گے کہ امریکہ کی جو فورن پالیسی اچانک اس کا شفٹ ہوا ہے کہ عرب ممالک مڈل ایسٹ سے وہ چائنا کی طرف اور ایران کی طرف آ گیا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ بالکل ریلائبل نہیں ہے۔ یہ پریزیڈنٹس چاہے ٹرمپ ہو چاہے بائیڈن ہو، یہ بالکل ٹیشو پیپرز ہوتے ہیں، یہ بالکل ڈمی ہوتے ہیں، ان کو اٹھا کے 4 سال بعد ڈسٹ بن میں پھینک دیا جاتا ہے، ان کے ایم او یوز، ان کے ایگریمنٹس کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ یہ انہی ڈیفنس ڈیل کے سسپینڈ ہونے سے یہی ثابت ہو رہا ہے کہ امریکہ ریلائبل نہیں ہے۔ اب دیکھیے اس سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ ٹرمپ نے تمام عرب ممالک کو بیوقوف بنایا، ان کو ڈیسیو کیا، تو ٹرمپ نے ان تمام عرب ممالک سے ایک تو اسرائیل کو ایکسیپٹ کروا لیا، اس کے علاوہ گولان ہائٹس اسرائیل کی جولیوں میں ڈال دی، اس کے علاوہ امریکہ نے بڑی چلاکی سے اسرائیل کے ساتھ مل کر، یعنی کہ دوسرے الفاظ میں کہا جائے اسرائیل نے ٹرمپ کو اور امریکہ کو استعمال کیا، جو کہ وہ کرتا ہے۔ اس نے عرب ممالک کے ذریعے یروشلم کو، جو کہ فلسطین کا ہے، یروشلم کو اسرائیل کا کیپٹل ڈکلیئر کروا دیا، سائن کروا دیا، یعنی کہ بڑی آسانی کے ساتھ یروشلم کو اسرائیل کی جھولی میں ڈال دیا۔ اور ہو سکتا تھا کہ اسرائیل نے جو یروشلم پر اتنی آسانی سے ٹرمپ کے ذریعے قبضہ کر لیا ہے، وہ کئی سالوں کی، کئی دہائیوں کی جنگوں کے بعد اسرائیل اس پہ قبضہ کر سکتا، لیکن ٹرمپ نے بڑی آسانی کے ساتھ عربوں کو دھوکہ دے کر، سعودی عرب کو دھوکہ دے کر، متحدہ عرب امارات کو دھوکہ دے کر اسرائیل کی جھولی میں سب کچھ ڈال دیا۔ اور اب جو بائیڈن نے، یعنی کہ پیچھے بیک اینڈ پہ اسرائیل ہی ہے، یعنی کہ لابسٹ کام کرتی ہیں، انہوں نے تمام عرب ممالک کو دوبارہ دھوکہ دیا کہ وہ کوئی ڈیفنس ڈیل کو نہیں مانتے اور آپ کو کوئی ہتھیار نہیں ملے گا، کوئی جہاز نہیں ملے گا۔ اور انہی عرب ممالک کو امریکہ، اسرائیل اور بھارت نے پاکستان کے خلاف استعمال کیا۔ عرب ممالک کو اب سمجھ آ گئی ہوگی کہ اگر ان کے اصل دوست ہیں تو پاکستان، ترکی اور دوسرے اسلامی ممالک ہیں، اسرائیل، امریکہ اور بھارت ان کے اصل دوست نہیں ہیں۔ اس کے علاوہ بائیڈن نے سعودی عرب کو، محمد بن سلمان جو کہ ان کے پرنس ہیں، ان کو بہت بڑی دھمکی بھی دی ہے، جو کہ تمام اخباروں میں چھپا ہوا ہے کہ وہ جمال خشوگی کی رپورٹ کو ڈی کلاسیفائی کرنے جا رہے ہیں، یعنی کہ جمال خشوگی جو کہ سعودی عرب کے جرنلسٹ تھے، ان کو ترکی کی ایمبیسی میں ان کا قتل کیا گیا اور اس کا الزام محمد بن سلمان پہ آتا ہے، تو امریکہ ان کو بلیک میل کرتا رہا۔ اب بائیڈن نے کھلے عام کہا ہے کہ ہم وہ رپورٹ سامنے لے کر آ رہے ہیں اور پوری دنیا میں اس کو پبلش کریں گے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور دوسرے عرب ممالک جنہوں نے اسرائیل کو ایکسیپٹ کیا، ان سب کے لیے اگلے آنے والے سال بہت مشکل ہونے والے ہیں۔ ناظرین، آپ بھی اپنی رائے ہمیں نیچے کمنٹس میں لازمی دیجیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں۔ اگلی ویڈیو تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔